बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको हज 2025 की पॉलिसी के हवाले से अपडेट देते हैं, क्योंकि आज 25 नवंबर को हज पॉलिसी मंजूर हो गई है। इसकी तमाम तर तफसील ज़रूर जानिए, क्योंकि इसमें बहुत सारी नई चीज़ें भी शामिल की गई हैं। हाँ, आप हमारे साथ रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और मालूमात हासिल होती रहे, ताकि आप हज दरख्वास्त जमा करने से लेकर हज करके वापस आने तक इंशाअल्लाह तमाम तर मालूमात ऑथेंटिक और रियल इंफॉर्मेशन आप तक मिलती रहे। बहुत शुक्रिया। आप चलते हैं तफसीलात की तरफ। जो कुछ इस तरह से है कि वफाकी काबीना ने हज 2025 की पॉलिसी की मंजूरी दे दी है, और इस पॉलिसी के तहत 12 साल से कम उम्र बच्चों को हज पर सफ़र करने की इजाज़त नहीं है, यानी उनको हज करने की इजाज़त नहीं है। और ये सऊदी हुकूमत ने भी इस हवाले से अहकामात जारी कर रखे हैं। इसके अलावा हज को बेहतर सहूलियात की फराहमी की निगरानी के लिए नाज़िम का नया ओहदा मुकर्रर किया गया है। हर 100 हुज्जाज के लिए एक नाज़िम मुकर्रर होगा, जो कि उनकी निगरानी करेगा और उनके मसाइल हल करने की कोशिश करेगा। साल 2025 में पाकिस्तान का हज कोटा 1,79,000 से ज़ायद का होगा, जबकि जिनमें 50% जो कोटा है वो प्राइवेट हज स्कीम को दिया जाएगा और 50% सरकारी हज स्कीम के तहत होगा। और अगर मुकर्ररा तादाद से ज़्यादा दरख्वास्तें जमा हो गई तो फिर कुरानंदाज़ी की जाएगी, और कुरानंदाज़ी में उन अफराद को तरजीह दी जाएगी जो पहली मरतबा हज के लिए तशरीफ़ लेके जा रहे हैं। और जो 1,000 की नशिस्तें हैं वो हार्डशिप कोटे के लिए रखी गई हैं, जबकि 300 नशिस्तें मज़दूरों या कम आमदनी वाले मुलाजमीन के लिए मुकर्रर की गई हैं। रोड टू मक्का के तहत इस्लामाबाद और कराची से बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट से हुज्जाज करम जा सकेंगे। ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि इस साल लाहौर को भी शामिल किया जाएगा, लेकिन पॉलिसी में लाहौर को शामिल नहीं किया गया, और पिछले साल की तरह इस्लामाबाद और कराची से ही रोड टू मक्का के तहत पाकिस्तान में ही इमिग्रेशन करने के बाद हुज्जाज कराम डायरेक्ट अपने होटल पहुंच जाएंगे, लेकिन लाहौर से ये सहूलत ताहाल फराहम नहीं की गई। एक नई चीज़ जो शामिल की गई है वो है नाज़िम का तकर्रुर करना। इस साल 100 हुज्जाज के निगरानी के लिए एक नाज़िम मुकर्रर किया जाएगा, और नाज़िमीन का इंतखाब वेलफेयर स्टाफ में से किया जाएगा। नाज़िमीन का ये काम होगा कि वो इंतज़ामी अमूर संभालेंगे, और जो मसाइल गुज़िश्ता सालों में हुज्जाज कराम को दरपेश आए हैं, इस मरतबा वो नहीं होंगे, और हर 100 के हुज्जाज कराम के सर पर एक निगरान नाज़िम होगा, जो उनकी रहनुमाई थ्रू आउट करता रहेगा। एक और बहुत अहम और नई चीज़ शामिल की गई है, वो ये है कि हुज्जाज कराम में से खुदा न ख्वास्ता अगर किसी की डेथ हो जाती है, यानी वो हज के दौरान इस तमाम पीरियड के दौरान जाँ बहक हो जाते हैं, तो उनके लवाहिकीन को 10 लाख रुपए से लेकर 20 लाख रुपए तक मुआवजा दिया जाएगा। जबकि खुदा न ख्वास्ता अगर कोई ज़ख्मी हो जाता है तो फिर 10 लाख रुपए मुआवजा उनको दिया जाएगा। हुज्जाज की सहूलत के लिए एक खसूसी हज ऐप भी मुतारिफ़ कराई जाएगी, और ये हज ऐप का नाम होगा हज मैनेजमेंट एप्लीकेशन। और हुज्जाज की तरबियत के हवाले से भी खसूसी इंतज़ामात किए जाएंगे, ताकि वहाँ जाकर हुज्जाज कराम को मसाइल का सामना ना रहे। इसके अलावा वफाकी काबीना ने हज बेल्टिंग में उन यानी हज की कुरानंदाज़ी जो की जाती है, इसमें उन अफराद को तरजीह देने का फ़ैसला किया है जो पहली मरतबा हज के लिए जा रहे हैं। इसका मतलब है कि जो पिछले सालों में हज कर चुके हैं, यानी जो पिछले 5 साल में या उससे पहले, उनको भी हज दोबारा करने की इजाज़त होगी। इसीलिए तो तरजीही बुनियादों पर उन लोगों को शामिल किया गया। तो ये भी उम्मीद रखिए कि जो पिछले साल हज कर चुके हैं, ये तमाम फ़ैसले जो हैं वो किए गए हैं वफाकी काबीना में हज पॉलिसी 2025 के हवाले से। लेकिन हम आपको बताते चलें कि मुकम्मल डिटेल जो है वो वफाकी वज़ीर बराए मज़हबी अमूर जनाब चौधरी सालक साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, और तमाम तर छोटी बड़ी छोटी छोटी तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो उसमें बताएंगे, ताकि हुज्जाज के जो ज़हन में बहुत सारे सवालात हैं वो क्लियर हो सके। और इसके साथ साथ
حج پالیسی جیسے ہی اب منظور ہو گئی ہے تو گاہے بگاہے وزارت مذہبی امور احکامات اور ہدایات جاری کرتی رہے گی، اور اس پریس کانفرنس کے بعد جو ہے چونکہ اسی میں مینشن کیا جائے گا کہ کون سی لاسٹ ڈیٹ مقرر کی گئی ہے درخواستیں جمع کروانے کی، کب سے کب تک کروائی جا سکتی ہیں۔ جی، وفاقی کابینہ منظور شدہ ڈرافٹ وزارت مذہبی امور کو بھجوائے گی، جس کے بعد حج پالیسی کا باقاعدہ اعلان ہوگا۔ اور ابھی تک جو فیصلہ ہوا وہ سرکاری حج پیکیج 10,65,000 سے 10,75,000 کے درمیان ہوگا، یعنی تقریباً 11 لاکھ روپے کا حج کی رقم مختص کی گئی ہے، جس میں قربانی کی رقم شامل نہیں ہے۔ قربانی کی رقم شامل کر کے اور آپ کو اپنے ساتھ کچھ تقریباً 3,000 ریال لے کے بھی جانے ہوتے ہیں تیاری وغیرہ، تو اس لیے تقریباً آپ کو 12-13 لاکھ روپے اپنے پاس اس سفر کے لیے رکھنے ہوں گے اندازاً، لیکن جو رقم حج پیکج کے لیے مختص ہے وہ ہم نے آپ کو بتا دی، اور جو بات کی جا رہی تھی اس حوالے سے کہ جو قسطوں پر کیے جانے کا اعلان تجویز دی گئی تھی، اس پر ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ جب وفاقی وزیر پریس کانفرنس کریں گے تو مزید تفصیلات سامنے آئیں گی کہ جو قسطوں پر رقم کی ادائیگی کی جو تجویز تھی اس کا کیا بنا، کیونکہ 2 لاکھ روپے جو ہم نے پیمنٹ کرنی ہوتی ہے حج درخواست کے ساتھ، اس وقت 2 لاکھ روپے ان لوگوں کے لیے تجویز کیا گیا تھا کہ جو غریب ہے اور متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، تاہم ابھی کابینہ نے اس کی منظوری نہیں دی ہے، لہٰذا ساری رقم آپ کو 11 لاکھ روپے تقریباً آپ کو درخواست کے ساتھ ہی جمع کروانے ہوں گے، تو آپ کسی بھی قسم کے شک و شبے یا پریشانی کا شکار نہ ہوں، اور جو کم رقم یا جو تجویز دی گئی تھی اس پر کان مت دھرے، اور خاص طور پر مکمل رقم ارینج کر کے درخواست کے جمع ہونے کا انتظار کریں۔ اس کے علاوہ 5,000 کوٹا جو رکھا گیا ہے، 5,000 کی سیٹیں وہ رکھی گئی ہیں اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت سرکاری اسکیم میں، اور 25,000 مختص کی گئی ہیں پرائیویٹ حج اسکیم میں۔ پرائیویٹ حج اسکیم کا جو 50% کوٹا ہے اس میں 25,000 نشستیں جو ہیں وہ اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت ہیں، اور سرکاری حج اسکیم میں 5,000 نشستیں ہیں، تو لہٰذا پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر یہ سیٹیں دی جاتی ہیں، اور یہ پہلے بہت زیادہ تعداد تھی، پھر پچھلے سال کم کر دی گئی، اور اس سال مزید کم کر دی گئی کیونکہ بہت کم تعداد میں اسپانسرشپ اسکیم کے تحت حجاج کرام نے درخواستیں جمع کروائی تھیں، اس لیے کوٹا کم کر دیا گیا ہے، کیونکہ پچھلے سال اسپانسرشپ کوٹے کے مختص ہونے کے باعث جو ریگولر اسکیم ہے اس کے بہت سارے حجاج کرام درخواستیں جمع کرانے کے باوجود بیلٹن میں قرعہ اندازی میں ان کا نام نہیں آیا، اور تقریباً 7-8 ہزار حجاج کرام حج کرنے سے محروم رہ گئے، لیکن میری ایک تجویز ہے کہ جو پچھلے سال محروم رہ گئے تھے ان کو ترجیح دی جائے، اور انہیں بغیر قرعہ اندازی کے اس سال حج کی فہرست میں شامل کیا جائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر اور مددگار ہو۔